अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ज़रा तसव्वुर करें। एक तरफ दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमिक पावर चाइना और दूसरी तरफ इकोनॉमिक डिफ़िकल्टी, सिक्योरिटी चैलेंजेस और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी से गुज़रता हुआ पाकिस्तान। लेकिन फिर भी दोनों ममालिक एक दूसरे को कहते हैं ऑल वेदर फ्रेंड्स। आखिर ऐसा क्यों? क्यों चीन पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी कर रहा है? क्यों सी पैक को पाकिस्तान की इकोनॉमिक होप भी कहा जाता है और बाज़ लोग इसे ख़तरा भी समझते हैं? और 2026 में सी पैक वाकई कामयाब हो रहा है या मुश्किलात का शिकार है? आज की वीडियो में हम यही सब कुछ आसान अंदाज में समझेंगे। CSS PMS पॉलिटिकल साइंस स्टूडेंट्स और हर उस शख्स के लिए जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को समझना चाहता है। तो आइए शुरू करते हैं। पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात सिर्फ आज के नहीं, ये दोस्ती तकरीबन 75 साल पुरानी है, लेकिन असल कुर्बत 1960 के जो डेकेड है उसमें आई। उस वक्त भारत और चीन के ताल्लुकात ख़राब थे, जबकि पाकिस्तान भी भारत के साथ मुख्तलिफ किस्म के डिस्प्यूट्स में घिरा हुआ था। यानी दोनों ममालिक चाइना और पाकिस्तान का एक कॉमन स्ट्रेटेजिक हरीफ उस वक्त मौजूद था, भारत। 1963 में पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो बाउंड्री लाइन को लेकर मुआहदा हुआ, पाकिस्तान ने शिक्सगांव वैली चाइना के हवाले की, जिसके बाद दोनों ममालिक एक दूसरे के मजीद करीब आ गए। 1965 और 71 की जो जंगें पाकिस्तान और भारत के दरमियान हुई थी, इस जंगों में चीन ने पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक लेवल पर बहुत ज़्यादा जो हेल्प की। कोल्ड वार के दौरान में भी पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन के दरमियान राब्ते का किरदार अदा किया। 1971 में हेनरी किसिंजर की जो खुफिया चीन विजिट है वो पाकिस्तान के जरिए ही मुमकिन हुई। यहाँ एक अहम CSS पॉइंट समझे। इंटरनेशनल रिलेशंस में परमानेंट फ्रेंडशिप नहीं होती, मुस्तकिल मुफादात होते हैं। चीन और पाकिस्तान की दोस्ती भी सेंटिमेंट्स से ज़्यादा स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट पर मबनी है। चीन को साउथ एशिया में एक काबिल एतमाद पार्टनर चाहिए और पाकिस्तान को एक बड़ी ताकत की सियासी, मुआशी और दिफाई जो है वो हेल्प दरकार है। अब आते हैं सी पैक की तरफ। सी पैक यानी चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, ये मनसूबा 2015 में शुरू हुआ जब चीनी सदर शी जिनपिंग पाकिस्तान आए। ये सिर्फ एक सड़क या हाईवे नहीं, बल्कि एक मुकम्मल इकोनॉमिक प्लान है। इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं उसकी बात करते हैं। पावर प्लांट्स हैं, मोटरवेज हैं, ग्वादर पोर्ट है, रेलवे के मनसूबे हैं, इंडस्ट्रियल जोन्स हैं, फाइबर ऑप्टिक्स है और डिजिटल कनेक्टिविटी है। कुल सरमाया की अगर बात करें तो तकरीबन 65 अरब डॉलर बताई जाती है। लेकिन असल सवाल ये है, चीन पाकिस्तान में इतनी बड़ी जो इन्वेस्टमेंट है क्यों कर रहा है? इसका जवाब है ज्योग्राफी प्लस स्ट्रेटजी। चीन का ज़्यादातर जो तेल है वो मिडल ईस्ट से आता है और ये मलाका स्टेट से गुजरता है। मसला ये है कि अगर जंग हो जाए या बहरान हो जाए तो अमेरिका या भारत इस रास्ते को यानी कि मलाका स्टेट को बंद कर सकते हैं, जैसे आज ईरान ने बंद किया हुआ है अपना हुर्मुज़ को। इसको कहते हैं मलाका डेलमा। चीन को एक मुतबादल रास्ता, सी पैक चीन को एक अल्टरनेट पाथ देता है, यानी कि सिंकियांग से पाकिस्तान, पाकिस्तान से ग्वादर और फिर बहरा हिंद। यानी चीन बराह रास्त जो है, जो अरेबियन सी है, बहरा हिंद है, उस तक पहुंच सकता है। पाकिस्तान के लिए सी पैक का जो मकसद है वो ये है कि बिजली का बहरान ख़त्म करना, इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करना और पाकिस्तान के जो अवाम है उसके लिए रोज़गार पैदा करना और पाकिस्तान में इंडस्ट्री लेके आना, यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन होना। अब सबसे अहम सवाल, 2026 में सी पैक कहाँ खड़ा है? क्या वाकई पाकिस्तान को फ़ायदा हुआ? जवाब है हाँ, हुआ भी और नहीं भी। एनर्जी सेक्टर की अगर हम बात करें, सी पैक का सबसे कामयाब हिस्सा एनर्जी प्रोजेक्ट्स रहे हैं। 17 से ज़्यादा जो पावर प्रोजेक्ट्स हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। हाइड्रो पावर और विंड, सोलर और कोल जो प्रोजेक्ट्स हैं, इन मनसूबों से पाकिस्तान को हज़ारों मेगावाट जो है वो बिजली मिली है। और हकीकत ये है कि 2014-15 की जो शदीद लोड शेडिंग थी, इसमें भी कमी आई। लेकिन अब एक नया इशू सामने आया है, कैपेसिटी पेमेंट्स। इसका मतलब क्या है? अगर पाकिस्तान बिजली इस्तेमाल ना भी करे तब भी हुकूमत को कंपनियों को पैसे देने पड़ते हैं, यानी यूज़ करो ना करो पेमेंट देनी है। और यही चीज़ पाकिस्तान के सर्कुलर डेट को मज़ीद बढ़ा रही है। ग्वादर पोर्ट की बात करते हैं। ग्वादर पोर्ट को सी पैक का दिल कहा जाता है। चीन चाहता है ग्वादर मुस्तकबिल में दुबई और सिंगापुर जैसा बड़ा तजारती मरकज़ बने। नया ग्वादर एयरपोर्ट भी मुकम्मल हो चुका है, लेकिन मसला क्या है? मसला है सिक्योरिटी का और लोकल रिसेंटमेंट का, मुकामी लोगों के गुस्से का। बहुत से मुकामी जो बलूच शहरी हैं वो कहते हैं कि हमारे इलाके में तरक्की तो हो रही है, नो डाउट के तरक्की हो रही है, लेकिन इसका जो फ़ायदा है तरक्की का हमें नहीं मिल रहा। पानी, रोज़गार और जो बुनियादी फैसिलिटीज़ हैं उसके जो मसाइल जो हैं वो अब भी मौजूद हैं। ML1 रेलवे की बात करते हैं। ये सी पैक का सबसे अहम मनसूबा है, मगर सबसे ज़्यादा डिले इसी मनसूबे में हुआ है। ML1 का जो मकसद है वो ये है कि कराची से पेशावर तक जो रेलवे निज़ाम है उसको मॉडर्नाइज़ करना। अगर ये मुकम्मल हो जाए तो क्या होगा कि ट्रेनों की रफ्तार बढ़ेगी, तजारत जो है वो ईजी हो जाएगी और मुआशत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा।
لیکن یہاں پہ فنانسنگ ایشوز ہیں اور پاکستان کی جو معاشی مشکلات کی وجہ سے منصوبہ تاخیر کا شکار ہے۔ اس میں تاخیر دو وجہ سے ہو رہی ہے کہ اس میں پیسہ جو ہے وہ لگانے کا فنانس کا ایشو آ رہا ہے۔ اسپیشل اکنامک زونز کی بات کرتے ہیں، اصل کامیابی تب ہوگی، یہ سی پیک کے منصوبے کی کامیابی اصل تب ہوگی جب پاکستان صرف سڑکیں نہیں بلکہ انڈسٹری کو ڈیولپ کرے، لیکن زیادہ تر جو اسپیشلائزڈ اکنامک زونز ہیں ابھی تک مکمل طور پر فعال نہیں ہو سکے، یعنی سی پیک کا انفراسٹرکچر جو حصہ ہے وہ نسبتاً کامیاب رہا ہے، لیکن انڈسٹریلائزیشن والا جو مرحلہ ہے وہ سست ہے۔ مئی 2025 کی پاک بھارت جنگ کی اگر بات کریں تو اس جنگ کے بعد چین اور پاکستان کے تعلقات مزید اہم ہو گئے۔ وجہ یہ ہے کہ چین نے جنگ کے دوران پاکستان کی کھل کر حمایت کی ہے، دونوں لیول پر، ڈپلومیٹک لیول پر بھی اور ڈیفنس لیول پر بھی، ڈیفنس میں بھی کوآپریشن۔ جنگ کے بعد پاکستان نے سی پیک سیکیورٹی کو ٹاپ پریورٹی دی ہے، کیونکہ چین کے لیے پاکستان صرف ایک دوست نہیں بلکہ ایک اسٹریٹجک انویسٹمنٹ بھی ہے۔ اگر پاکستان غیر مستحکم ہوتا ہے ڈیفنس کے لحاظ سے، سیکیورٹی کے لحاظ سے، تو سی پیک بھی جو ہے نا وہ خطرے میں پڑ جائے گا۔ کی ہے چائنا، اس کی مثال ہے JF-17 تھنڈر فائٹر جیٹ، جو کہ پاکستان اور چین کا مشترکہ فائٹر جیٹ ہے۔ یہاں ایک اور CSS پوائنٹ نوٹ کرنے کے لیے، پاکستان اور چین کے تعلقات میں ایسیمیٹری موجود ہے، یعنی چین معاشی، فوجی اور گلوبل پاورز کے لحاظ سے پاکستان سے کہیں زیادہ مضبوط ہے، لہٰذا پاکستان کو اس تعلق میں چائنا کے ساتھ اس تعلق میں اپنے مفادات کا تحفظ بہت سمجھداری سے کرنا ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں ان ڈیفیکلٹیز کی جن پر اکثر میڈیا میں بحث ہوتی ہے، ڈیٹ ٹریپ ڈیبیٹ۔ کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ پاکستان چینی قرضوں میں پھنس رہا ہے، اگرچہ حکومت کہتی ہے کہ زیادہ تر جو منصوبے ہیں وہ کمرشل لونز پر ہیں، لیکن ری پیمنٹ پریشر حقیقت ہے۔ ٹرانسپیرنسی ایشوز کی بات کرتے ہیں، کئی معاہدوں میں کئی ایگریمنٹس کی مکمل جو تفصیلات ہیں وہ عوام کے سامنے نہیں لائی گئیں، اس لیے اپوزیشن اور ماہرین ٹرانسپیرنسی پر سوال اٹھاتے ہیں۔ بلوچستان میں ناراضگی کی اگر بات کریں، ریسنٹمنٹ کی بات کریں، یہ سی پیک کا سب سے حساس مسئلہ ہے۔ بلوچستان جو ہے، اگر مقامی لوگوں کو احساس ہو کہ ڈیولپمنٹ میں ان کا حصہ نہیں تو مزاحمت پیدا ہوتی ہے، اس لیے لوکل انکلوژن، مقامی لوگوں کو شامل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ سیکیورٹی تھریٹس کی بات کرتے ہیں، BLA اور TTP جیسے جو گروپ ہیں انہوں نے کئی مرتبہ چینی انجینئرز اور پروجیکٹس کو نشانہ بنایا، اسی وجہ سے پاکستان نے ہزاروں اہلکار صرف سیکیورٹی، سی پیک کی سیکیورٹی کے لیے جو ہے نا ان کو وہاں پہ اپوائنٹ کیا ہوا ہے۔ سلو اکنامک پروگرس، پاکستان کو امید تھی کہ سی پیک سے انڈسٹریل ریولوشن آئے گا، لیکن پولیٹیکل انسٹیبلٹی، اکنامک کرائسس اور بیوروکریسی کی وجہ سے جو رفتار ہے وہ سست رہی۔ اگر پاکستان واقعی سی پیک سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو چند چیزیں بہت ضروری ہیں جو کرنا پاکستان کے لیے اشد ضروری ہے۔ نمبر 1 پہ کیا کیا جائے، معاہدوں میں ٹرانسپیرنسی لائی جائے، جو مقامی آبادی ہے، بلوچ آبادی ہے، ان کو زیادہ حصہ دینا چاہیے، صنعتوں پر جو ہے توجہ دینا چاہیے، ایکسپورٹ اورینٹڈ اکانومی بنانا ہے، اور قرضوں کی جو مینجمنٹ ہے اس کو بہتر کرنا ہوگا۔ سیکیورٹی اور پولیٹیکل سٹیبلٹی بہت ضروری ہے، کیونکہ صرف سڑکیں بنانے سے اکانومی مضبوط نہیں ہوتی، اصل ترقی تب آتی ہے جب انڈسٹری ڈیولپ ہو، ایکسپورٹس بڑھیں اور ایمپلائمنٹ جو ہے وہ پیدا ہو۔ CSS-PMS کے لیے اہم پوائنٹس ہیں۔ سی پیک لانچ ہوا 2015 میں، انویسٹمنٹ اس میں تقریباً $62 ارب کی ہے۔ گوادر کیا ہے، جو اسٹریٹجک ڈیپ سی پورٹ ہے۔ ملاکا ڈیلما کیا ہے کہ یہ چین کی سب سے بڑی جو پریشانی ہے، اسٹریٹجک پریشانی۔ ML1 ایک اہم سی پیک کا منصوبہ ہے، اہم ریلوے منصوبہ ہے۔ میجر چیلنجز کی بات کریں تو ڈیٹ ہے، سیکیورٹی ہے، ٹرانسپیرنسی ہے۔ کچھ MCQs کی بات کر لیتے ہیں، جی سی پیک کب شروع ہوا؟ سی پیک 2015 میں شروع ہوا۔ گوادر کیوں اہم ہے؟ گوادر جو ہے وہ عربین سی تک جو ہے وہ ایکسیس حاصل کرنا ہے، اور ملاکا ڈیلما کیا ہے، چین کے تیل کی سپلائی کا سب سے ڈینجرس سمندری راستہ۔
تو دوستو یہ تھا پاکستان چین تعلقات اور سی پیک 2026 کا مکمل اور آسان انالیسز۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں اور سی ایس ایس گروپس میں اس کو لازمی شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے پاکستان کی فارن پالیسی شفٹ۔ پاکستان کی فارن پالیسی جو ہے وہ شفٹ ہو رہی ہے اور دنیا میں جو طاقت کا جو کھیل ہے وہ بدل رہا ہے۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔